माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त तरीके से वो पूरा पॉइंट किया है। वो बहन असल में कह रही है कि देखें तो कुरान में कोई नई चीज़ तहरीफ नहीं की। बहन आप यही आप बात कर रही थी ना? जी जी बिल्कुल। अच्छा बहन, मैं सिर्फ आपसे सादा सा सवाल मैं पूछ रहा हूँ, ये आप जब मिर्ज़ा साहब की बात करती है तो आप उनका पूरा नाम बता सकती हैं मुझे? कौन से मिर्जा साहब? मिर्ज़ा साहब जो जिनको आपने नबी माना है। हजरत मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी। ये गुलाम अहमद से क्या मुराद है? किसके गुलाम है वो? अहमद के अहमद कौन नाम है है? उनका। नहीं मतलब गुलाम अहमद होता है ना, कहते हैं गुलाम रसूल, रसूल का गुलाम, गुलाम मुर्जा, मुर्जा का भाई गुलाम। उनका नाम अहमद है। गुलाम चूंकि उनकी फैमिली में है, गुलाम कादर, गुलाम मुर्तजा, तो वो गुलाम गुलाम का है। कादिर मतलब कादर मुतलक का गुलाम, गुलाम मुर्जा, मुर्जा का गुलाम। तो गुलाम अहमद में अहमद कौन है, मतलब किसके गुलाम है वो? भाई ये नाम है, गुलामी नहीं है, गुलाम अहमद है। नहीं नहीं, अच्छा गुलाम गुलाम अहमद। इकला हक्का है। अच्छा, तो ये नबी पाक के गुलाम नहीं है इसका मतलब वो? है, गुलाम है। तो ये इसलिए गुलाम अहमद नाम रखा था ना? हाँ जी, हाँ जी, तो नबी पाक का ही नाम अहमद था ना, यही मैं पूछ रहा हूँ। हाँ जी, पाक का एक सिफाती नाम अहमद था। एक नाम अहमद था, तो ये नाम अहमद जो है ना, सिफाती नाम अहमद था। ठीक है ठीक, सिफाती नाम अहमद आपके मुताबिक। ये नबी पाक का सिफाती नाम अहमद आपको पहली बार कहाँ से सुनने को मिला? पहली बार? जी जी, ये कहाँ से नाम आया अहमद? पहली बार कहाँ से सुना आपने अहमद नाम? हमें कहीं मिलता है इस्लामी तारीख में, कुरान में, हदीस में अहमद नाम कहाँ मिला? हाँ जी, रसूल पाक की हदीस से मिलता है कि मैं अहमद हूँ। कुरान में भी मिलता है, हज़रत ईसा ने बिशारत दी थी कि आने वाले नबी की। हाँ जी, कुरान में भी मिलता है। बिल्कुल, सूरह सफ में मिलता है। तो ये नबी पाक का नाम ही अहमद आया ना कुरान पाक में? हाँ जी, उनका सफाती नाम अहमद है, आया है। उनका कुरान में भी सफाती नाम अहमद आया है। ठीक है ठीक है, मतलब वो जो हज़रत ईसा की पेशन गोई थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में थी कि एक अहमद रसूल आएगा, एक रसूल आएगा जिसका नाम अहमद होगा। नबी पाक ही थे वो? हजरत मसीह अलैहिस्सलाम की और नबी पाक की भी, दोनों की थी। दोनों की पेशन गोई? वो तो एक रसूल की बात कर रहे हैं कि एक रसूल आएगा। तो क्या एक नाम दो को नहीं दिए जाते? नहीं, नाम तो ओके, वो तो उम्मत को दे दे ले। वो कह रहे एक रसूल आएगा मेरे बाद, इसकी बात कर रहे। उन्होंने अहमद कहा था, एक नहीं कहा था। तो एक नाम क्या दो को नहीं दिया जाता? उन्होंने कहा था बशरम बिरसूली याद मिन बादी व इस्महु अहमद। ठीक है, पेशन गोई की मेरे बाद एक रसूल आएगा जिसका नाम अहमद होगा, इस्महु अहमद। जी तो जरा उसके आगे पढ़े। जी, उसके आगे पढ़ लें जी। उसके आगे क्या दो कर दिया उन्होंने? नहीं, उसके आगे पढ़े था। तो वो जब खुली खुली निशानियां ले आया तो उन्होंने इनकार कर दिया। अब इससे दो का साबित होती? नहीं, इस्मो अहमद के आगे पढ़े जरा, मेरे पास मोबाइल है। जी जी, मैं उसमें खोले तो मैं आपको आगे वही बता रहा ना कि जब उनके खुली खुली निशानी ले लिया तो उन्होंने उसका इनकार कर दिया। तो मुझे सिर्फ ये बता दे, पेशन कोई एक रसूल की थी, वो तो रसूल कौन है? आगे क्या है? इसके आगे थोड़ा सा पढ़े। बहन पीछे तो पढ़ ले, ये पेशन कोई किसकी थी एक रसूल की? आप पहले पूरी पढ़ ले, फिर आपको समझ आएगी ना। मैंने आपको पढ़ के सुना दिया, मैं कौन सा तर्जुमा बताऊं? मैंने आपको सुना तो दिया कि जब वो उनके पास खुली खुली निशानियां रसूल ले आया। थोड़ा सा आगे बोला है, पढ़े। तो बहन मैं पीछे पढ़ रहा हूँ, मैं आगे ही तो पढ़ रहा हूँ। तो थोड़ा पूरा पढ़ जब ले। ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को एक रसूल के आने की पेशन गोई की, बिशारत दी जिसका नाम अहमद होगा, और जब वो उनके पास खुली खुली निशानियां ले आया तो वो उसके इनकारी हो गए। ये ले पूरी पढ़ दी, अब बताएं। तो फिर कौन इनकारी कौन हुए थे? कौन इनकारी? आप बताएं मुझे, कौन इनकारी हुए थे? मैं तो आपसे पूछ नहीं, कौन इनकारी हुए थे? बहन मैं आपसे पूछ रहा हूँ, मेरे से पूछी जा रही। आप बता देना किसकी पेशन गोई की थी, किस रसूल की पेशन गोई की थी हज़रत ईसा ने अहमद नाम में? हजरत मसीह अलैहिस्सलाम की। किसकी? हजरत मसीह अलैहिस्सलाम की। थोड़ा सा ऊंचा बोलिएगा, थोड़ा सा ऊंचा बोलिए। हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की। हजरत मसीह मौद, तो हजरत ईसा ने उनकी पेशन गोई की थी और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नई पेशन गोई की थी। उन्होंने ऐसे ही उनकी भी थी, उनकी भी थी, उनकी भी थी। अभी तो आप कह रहे हैं मसीह मौद पेशन गोई थी। मैं पहले बार बार कहा है, दोनों की है, दोनों की है। बात तो एक रसूल की पेशन गोई है ना, तो एक कौन है बताए? तो भाई क्या एक नाम दो नबियों को नहीं दिया जाता? मैं कह रहा हूँ नहीं, रसूल तो एक आएगा ना, वो कौन आया? दो आए हैं। एक उन्होंने तो हजरत ईसा ने एक की बिशारत दी, आप दो ला रही। तो जब दो आए हैं तो मैं कहाँ से ला रही तो हूँ? नाउजुबिल्लाह, कुरान नाउजुबिल्लाह गलत मैं नहीं हो रही कुरान के अंदर। आप कुरान को झूठा कह रही हैं। ये आपकी समझ गलत है, तो कुरान कैसे गलत हो गया? कुरान के अल्फाज है कि एक रसूल की पेशन गोई की। वो रसूल कौन थे? आप क्या कहना चाहते हैं? मैं पूछना चाहता हूँ, मैं पूछना चाहता हूँ आप कि कुरान ने कहा है, समझना चाहते हैं, कुरान ने वो बताया, समझिए। बहन कुरान ने कहा मेरी कि समझ ईसा ये है ने, कि ये पेशन गोई दोनों के बारे में थी। जी, अगर आप कुछ समझना चाहते हो लेकिन तो आपने पहले कहा मसीह मौद ही कहा आपने। मैंने इससे पहले दोनों का कहा था, दोनों के बारे में है ये पेशन गोई। लेकिन एक रसूल कौन है जिसकी पेशन गोई थी?
میں کہہ رہا ہوں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے انہوں نے اپنی قوم کو ایک رسول کی پیشن گوئی، ایک عظیم رسول کی، جس کا نام احمد ہوگا. بتائیں وہ کون سے رسول تھے جن کی پیشن گوئی تھی؟ اب بار بار کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ میں ایک دفعہ جواب دے چکی ہوں. میں دوبارہ سے آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ کا کریکٹ آنسر میں جاننا چاہتا ہوں بہن کہ وہ ایک رسول کریکٹ کون ہے. آنسر یہ ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کے اور حضرت وسلم دونوں کے بارے میں یہ بہن پیشن وہاں گوئی. آپ اگر یہ جواب دیں گی تو نعوذ باللہ آپ قرآن پہ جھوٹ باندھ نہیں، کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے ایک رسول کی، آپ دو بنا دیں. بھائی میں قرآن پہ جھوٹ نہیں بول رہی، آپ کی سمجھ غلط ہے قرآن سے. لکھا ہوا ایک رسول بہن، ایک رسول کی پیشن گوئی. بتائیے آپ سچ بول رہی ہیں، قرآن سچ بول رہا ہے. اچھا قرآن میں تو یہ بھی لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ آپ کہتے ہیں زندہ آسمان پہ چلے گئے، بہن تو اس کا یہ کیا آپ تعلق کہتے ہے؟ ہیں قرآن میں لکھا ہے، اس کا تو مطلب یہ تو قرآن میں نہیں لکھا ہے. آپ کی سمجھ کا قصور ہے نا. اچھا ٹھیک ہے بہن، اس کا مطلب قرآن نعوذ باللہ غلط بیانی ہو رہی ہے. حضرت عیسیٰ نے ایک رسول کی پیشن گوئی نہیں کی تھی. نہیں آپ بتائیں کہ آپ حضرت عیسیٰ کو زندہ آسمان پہ مانتے ہیں، بہن مجھے تو پتہ یہ ہے، آپ کی قصور کا سمجھ کا بہن قصور ہے نا مجھے کہ پتہ قرآن ہے، غلط ہو گیا. بہن مجھے نعوذ پتہ باللہ. ہے حضرت عیسیٰ بھی آسمان کا ذکر آ جائے گا. مجھے پتہ ہے ایمرجنسی بٹن کا. آپ صرف نہیں مجھے بتا دیں. میں آپ کی سمجھ کی بات کر رہی ہوں، بات آپ سنیں، کی سمجھ کی بات میں کر رہی ہوں. بتاتا ہوں، اگر آپ غلط سمجھو بہن وہ کس عمر میں گئے آسمان پہ ہمارے مطابق، اور آپ کے مطابق وہ صلیب سے بچے کس عمر میں؟ جو ہسٹری بتاتی 33 ایج. اور 33 کی ایج سے پہلے انہوں نے اپنی قوم کو بشارت دی کہ تم ایک عظیم رسول آئے گا. وہ بتائیں کس کے بارے میں بات کی تھی؟ آپ کیا پوچھنا کیا چاہتے ہو؟ میں صرف یہ مجھ سے پوچھنا بھائی؟ چاہتا ہوں کہ آپ کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کس ایک رسول کے آنے کی بشارت دی تھی اپنی قوم کو جس کا نام احمد تھا؟ وہ احمد کون ہے بہن؟ میں بار بار جواب دے چکی ہوں. ایک رسول بتا دیں بس مجھے، میں مائک میوٹ کر لوں گا. ایک رسول، دو نہیں ہو سکتے، ایک ہوگا. اگر دو کہیں گے تو قرآن پہ جھوٹ باندھنے کی آپ، اور بہت سخت سزا ہے اس کو. بھائی قرآن پہ اللہ معاف کرے میں کیوں جھوٹ باندھے کہ یہ آپ کی سمجھ کا اور ہے آپ فرق. بہن سنیں، قرآن پہ بھی جھوٹ باندھنے کی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ بھی آپ جھوٹ باندھنے کی، اللہ کے پیارے رسول پہ آپ جھوٹ باندھنے کی، تو نعوذ باللہ میں آگے نہیں. میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آپ سے زیادہ رسپیکٹ کرتی ہوں. میں لیکن کیوں انہوں نے جھوٹ بہن ایک باندھوں؟ رسول کا آنے کا کہا. ٹھیک ہے میرے والد صاحب مجھے کہ میں آپ کو، سمجھ کا فرق ہے بھائی. بہن صرف میرے والد صاحب مجھے کہ میں آپ کو، کچھ بھی بات نہیں تو کر سن لے سکتی. بہن، بات تو سن لے. میرے والد صاحب کے میں تمہیں صرف ایک پلاٹ دوں گا، میں کو میرے والد صاحب کہہ رہے ہیں 2 پلاٹ دوں گا. میں جھوٹ باندھ رہا ہوں نا والد صاحب پہ، جب انہوں نے کہا ہی ایک رسول کا ہے. باتیں نہیں ہے کہ پلاٹ پہ اس کی تو ایگزامپل آپ پھر مجھے رسول پہ تو بتا نہیں دی، تو پلاٹ ہی لاؤں گا نا بیچ میں. آپ بتا دیں کس ایک رسول کی پیشن گوئی کی تھی؟ تو میں بتا چکی ہوں، کس کی؟ میں بتا چکی اپنا جواب. دوبارہ بتا دیں پلیز، میں سن نہیں اگر سکا تو. قرآن رپورٹ کر رہا ہے، قرآن کا معاملہ بہن سوچ کے بولیے. تو یہ قرآن کا معاملہ، میں تو جو بھی بولوں گی میں اپنا بولنے کا جواب دوں گی. بالکل. آپ کیوں نہیں سمجھتے قرآن کو کہ آپ نے بھی جواب دینا ہے؟ جی بہن، لیکن بات ہے کہ قرآن یہ کہہ رہا ہے ایک رسول کی. اب وہ ایک رسول کون ہے جن کی بشارت حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو دی، جس کا نام احمد ہے؟ جی بہن احمد کون ہے؟ حضرت مسیح علیہ السلام کی. ٹھیک ہو گیا، بس آپ کا جواب آ گیا. بہت شکریہ جی. یہ آپ کی جماعت ہی مانتی، بس ہمیں کوئی مسئلہ نہیں. آپ سے صرف یہ جاننا تھا میں نے، کوئی اس پہ ضد بحث نہیں تھی. بہت شکریہ، جزاک اللہ.